बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मेरी जानब से सबको अस्सलाम वालेकुम। जैसे मैंने लास्ट टाइम बताया कि रिक्रूटमेंट के सिलसिले में गुफ्तगू कर रहा हूँ ताकि आप सबकी रिक्रूटमेंट बेहतर हो, और जिसकी रिक्रूटमेंट सबसे अच्छी होगी, डेफिनेट बात है उसको अल्लाह पाक की फजल से उसका बिज़नेस बहुत अच्छा होगा। मौला अली इस्लाम का इरशाद है कि सदियों की इबादत से बेहतर है किसी एक घर का चूल्हा जला दो। सदियों की इबादत से बेहतर है किसी एक घर का चूल्हा जला दो। तो ये सारे काम जितने भी मैं आपको रिक्रूटमेंट के बता रहा हूँ, तो बेसिकली तो देखा जाए दूसरे लफ्ज़ों में, ये किसी एक बेरोज़गार का चूल्हा जलाने वाली बात है। जब ये जलेगा तो उसका लॉन्ग लास्टिंग में सारी ज़िंदगी के लिए आपको क्रेडिट मिलेगा, आपकी फैमिली को क्रेडिट मिलेगा। इसलिए आज मैं इसको ज़्यादा फोकस में लेके आ रहा हूँ। और आज का जो सिलसिला है मेरा, जो मैंने स्टेप आज का बनाया है, वो है हाउ टू क्रिएट रिक्रूटमेंट हैबिट्स। अच्छा, बात ये बताऊँ आपको, कहते हैं ये जो आदत आती है ना, आदत ये नस्लों का पता बताती हैं। आदत बड़ी कमाल की चीज़ है। अगर आप अमीर होना चाहते हो, अमीरों वाली आदत बना लें। आप गरीब होना चाहते हो, गरीबों वाली आदत बना दें। अब रिक्रूटमेंट करने के लिए एक रिक्रूटमेंट की हैबिट्स चाहिए। हैबिट्स को एक और भी होते हैं, दिस इज अ सेकंड नेचर। और मजे की बात बताऊं, हैबिट्स जब बनती हैं तो ये इसे कहते हैं रेगुलर काम करने के नाम को कहते हैं हैबिट्स। और ये विदाउट एनी कंसंट्रेशन या एफर्ट्स के बगैर काम चलने के नाम को कहते हैं हैबिट्स। जब आपकी हैबिट्स डेवलपमेंट हो गई तो ये कैसे मुमकिन है कि रिक्रूटमेंट हो? दुनिया का हर काम हो जाता है जब उसको रेगुलर तरीके के साथ करते हैं। सबसे पहले मैं एक और बात कहना चाहूँगा कि ये हैबिट जो रिक्रूटमेंट वाली है, इसे हैबिट्स ऑफ सैक्रिफिकेशन भी कहा जाएगा। कि आप एक कुर्बानी किस तरीके से दे सकते हो। आपकी रिक्रूटमेंट एक बहुत बड़ी जो है ना, मैं समझता हूँ जब करते हैं तो ये कुर्बानी भी है, सैक्रिफिकेशन है, टाइम की सैक्रिफिकेशन, आपके पैसे की सैक्रिफिकेशन है, आपकी एफर्ट्स की सैक्रिफिकेशन है। जब आप किसी के लिए ये एफर्ट्स करते हैं तो अल्लाह पाक की ज़ात बहुत खुश होती है और जिसमें बरकत होती हैं। तो इसमें एक और बात है कि हेल्पिंग टू अदर्स भी ऐसे कहेंगे। तो हमें ऐसी हैबिट्स बनानी है जो कि दूसरों का जिसमें बड़ा बेनिफिट हो। हमें ऐसी हैबिट्स को लेके बढ़ना है जिसमें दूसरों की हेल्प हो, जिसमें हम कुछ सैक्रिफिकेशन की तरफ बढ़ जाएं। तो इस एंगल से अगर हम रिक्रूटमेंट की हैबिट्स को अपनाएंगे तो ये काम आसानी से हो जाएगा। इसमें सबसे पहला जो काम है वो मैं ये कहूँगा, सबसे पहला काम आपका ये है कि आप डेली बेस पे इसके ऊपर थिंकिंग प्रोसेस शुरू करें, सोचना शुरू करें। जब आप सोचेंगे और इसको एक्सेप्ट करेंगे तो फिर ये एक आपकी पहली हैबिट्स होनी चाहिए कि आप डेवलप करने के तरीक़ेकार बताने चाह रहा हूँ कि आप सोचना शुरू करें कि मैंने रिक्रूटमेंट करनी है। दूसरा जो है, डेली आप ऑफिस में आते हैं तो डेली जहाँ कहीं जाए तो पहला स्टेप जो है वो आपका वो क्या होना चाहिए, आपकी मूवमेंट जो है वो इस पर्पज़ के लिए, रिक्रूटमेंट के लिए हो। आप इंश्योरेंस में काम करते हैं, लेकिन अगर बार बार यही सोचें कि मुझे इंश्योरेंस करनी है, तो फिर इंश्योरेंस तो आप कर लेंगे लेकिन रिक्रूटमेंट नहीं कर पाएंगे। अच्छा, अगर आपने रिक्रूटमेंट करनी है तो रिक्रूटमेंट के लिए डेफिनेट बात सोचना पड़ेगा और फिर उसके लिए मूवमेंट भी करनी पड़ेगी, लोगों को मिलना पड़ेगा आपको जाके। तो ये तीसरी हैबिट्स मैं बताऊंगा आपको। ये एट एनी कास्ट आपको 2 या 3 मुलाकातें करनी है। मैं समझता हूँ आपके पास टाइम होता है काफ़ी, आप किसी फ्रेंड्स को मिलने चले गए, आप ओपन मार्केट में चले गए, कहीं ना कहीं सिटिंग जब करते हैं तो उसमें भी आपके तरीक़ेकार निकलते हैं। ये जब हैबिट्स होगी और आप ये थिंकिंग करेंगे कि यार मैंने ये करनी है, फिर उसके लिए मूवमेंट शुरू कर दी। थर्ड आपके पास क्या हो गया, आपने डेली की कोई ना कोई 1, 2, 3 अपॉइंटमेंट इस पर्पज़ के लिए सोच माइंड में वही रखा है, लेकिन चाहे काम कुछ और भी कर रहे हैं लेकिन माइंड में वो आपकी हैबिट्स बनना शुरू हो जाएगी। फिर आपने क्या करना, डेली बेस के ऊपर सोशल मीडिया की हैबिट डालनी है, क्योंकि रिगार्डिंग आपने ब्राउज करना है, आपने गूगल पे जाना है, आपने मुख्तलिफ साइट पे जाना है, जहाँ जहाँ कहीं भी आप समझते हैं कि इस तरीके से भी रिक्रूटमेंट कर सकता हूँ। जैसे मैंने लास्ट टाइम आपके सामने ये काफ़ी चीज़ें मैंने रखी हैं कि मुख्तलिफ एंगल से इंशाल्लाह फेसबुक के थ्रू कैसे रिक्रूटमेंट करनी है, नेक्स्ट स्टेप के ऊपर लेके आऊँगा। तो ये एक हैबिट करेंगे। फिर आपको डाटा जनरेशन करने की हैबिट करनी है। डाटा जनरेट करें या करवाएं, ये भी हैबिट डेवलप करनी है
کہیں نہ کہیں سے کوئی لوگ کا ڈیٹا آپ کے کٹی میں آنا چاہیے. جب ڈیٹا آئے گا تو اس کو ڈیفینیٹ بات ہے اس کو رزلٹ بھی آپ کا نکلے گا. تو ایک یہ بھی ایک بڑا کمال کیا ہے کہ ہم سم ٹائم ڈیٹا آپ خود اتنا ٹائم نہیں ملتا تو ڈیٹا جنریٹ بھی کروا سکتے ہیں آن دا ڈیلی ویجز. بندے کو پوائنٹ کریں ڈیلی ویجز کے اوپر, جتنے کام کیا اتنے معاوضہ دے دیں. وہ سارے جو طریقہ کار ہیں وہ میں سارے آپ کو دوں گا کہ کس کس طریقے سے ڈیٹا جنریٹ کر کے کس کس اینگل سے آپ ریکروٹمنٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ نے ایک اور ہیبٹس بنانی ہے کہ ویکلی بیسس پہ یا فورٹ نائٹلی آپ نے ایک ماس ریکروٹمنٹ ایکٹیویٹی بھی کرنی ہے. مطلب بلک میں وہ ایکٹیویٹی آپ نے کرنی ہے. اس کے اوپر ماس ریکروٹمنٹ ایکٹیویٹی کے اوپر بھی انشاءاللہ مزید بہت بہتر کروں گا. جس طریقے سے آپ یونیورسٹیز گروپ میں آپ لوگوں کو انفارم کرتے ہو, گروپ سیٹ اپ میں انٹرویو کرتے ہو, گروپ میں آپ ٹریننگ دیتے ہو, تو وہ ایک ماس ریکروٹمنٹ ایکٹیویٹی کو بھی کرنا ہے آپ نے. پھر آپ نے ڈیلی بیس کے اوپر سیلف پریپریشن بھی کرنی ہے. یہ بڑی امپارٹنٹ ہے. آپ وہ چیز فار ایگزامپل میں کہتا ہوں کہ آپ گھر میں بیبی آ رہا ہے تو بیبی کی تیاری تو ہوتی ہے نا, تو آپ کے گھر میں بھی یہاں پہ بھی بچے آ رہے ہیں, گھر میں آپ کے پاس بچے آئیں گے تو اس کی تیاری تو ہوئی ہی چاہیے نا. اپنے آپ کو تیار کریں, اپنے آپ کو فٹ رکھیں, اپنے آپ کو موٹیویٹ رکھیں, اپنے آپ کو ہمیشہ کسی کو انفارمیشن دینی ہے تو ڈیمانسٹریشن کمپیوٹرائز ڈیمانسٹریشن دیں اس کو. اپنا ایٹیچیوڈ بدلیں, اپنا ایپٹیچیوڈ بدلیں. آپ کے پاس جو ہے نا وہ مٹیریل سارا موجود ہونا چاہیے کس کو اٹریکٹ کرنے کے لیے. کسی کو انفلوئنس کیسے کر سکیں گے آپ, ویل ڈریس ہو کے خوبصورت لگیں, ویلیو ایڈڈ چیزیں آپ کے پاس ہوں, اچھا خوبصورت دفتر آپ کے پاس ہو. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ کی ہیبٹس ڈیولپ کریں گی. جب مائی ڈیئر جب آپ کی ہیبٹس ڈیولپ ہو جائے گی تو اللہ پاک کی فضل سے یہ ہو نہیں سکتا کہ ہیبٹس ڈیولپ ہو جائے ریکروٹمنٹ کی اور ریکروٹمنٹ نہ ہو. اصل پرابلم یہاں پہ ہے کہ ہماری ہیبٹس نہیں ہیں. ہم شاید ویک میں ایک بندے کو ملتے ہیں, کبھی کبھی پورے سال میں 10 لوگوں کو نہیں مل رہے ہوتے. تو جب اس کی نمبر گیم جب دیکھیں گے, جتنے لوگوں کو میکسیمم آپ کی اپروچ ہوگی اتنی ہی آپ کی ریکروٹمنٹ ہوگی. تو میں آپ سے گزارش کروں گا پلیز اس کو انڈرسٹینڈ کریں. میں آخر میں یہ کہوں گا کہ آپ کے لیے میں نے تقریباً ہر سیگمنٹ کی سورس آف ریکروٹمنٹ کریٹ کرنا جا رہا ہوں. ہر سیگمنٹ میں نے آپ کو بتا رہا ہوں. آپ گو ٹو مائی چینل, اس میں دیکھیں کس کس انداز کے ساتھ میں نے آپ کو بتایا ہے. کیسے آپ لیڈیز کو بھرتی کر سکتے ہو, کس سے آپ انٹرنشپ اسٹوڈنٹس کو بھرتی کر سکتے ہو, کس سے آپ مسٹیکس ہم کیا کرتے ہیں, کون سے ہم کیوں فیل ہو رہے ہیں, کون سے ریکروٹمنٹ کے طریقہ کار ہیں. یہ ساری چیزیں انشاءاللہ میں لگاتا بھی جا رہا ہوں اور آپ کو پیش کرتا جا رہا ہوں تاکہ آپ ہر سیگمنٹ میں مختلف انداز کے ساتھ آپ اس کو لے سکو. تھینک یو ویری مچ. میں امید رکھوں گا کہ آپ خوش رہیں گے. دوسروں کو خوش رکھنے کی عادت آپ کے پاس یہ بھی ہیبٹ ہونی چاہیے. جب آپ خوش رہیں گے اور دوسروں کو خوش رکھیں گے تو ایسے ہو نہیں سکتا کہ آپ اکیلے رہیں. آپ انشاءاللہ وہ اکیلے ہی چلا تھا جان میں منزل, لوگ آتے گئے اور قافلے بنتے گئے, تو ایک وقت آئے گا آپ کے بعد بہت بڑا قافلہ ہوگا, بہت بڑا کام ہوگا, پاکستان میں آپ کا نام ہوگا. پھر آپ MDRT کی سوچیں گے. میں اس طریقے سے میں دعا میں ہوں انشاءاللہ آپ سب کے لیے, اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے لیے بھی دعا کیا کریں. میں کوشش کر رہا ہوں کہ ڈے بائی ڈے آپ کی بہتری کے ذریعے. تھینک یو ویری مچ اینڈ اللہ حافظ.